अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद सलमान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्टॉक गाला। इस वक्त सेनेट के इंतखाबात का अमल है वो जारी है और ख़ास करके अगर बात करें कुछ ही लम्हात रह गए हैं कि सूरत हाल क्लियर हो जाएगी, रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएंगे और देखना यह है कि क्या सूरत हाल बनेगी। जो इस वक्त सेनेट के जो इंतखाबात ख़ास करके जो एक मुकाबला है जनरल नशिस्त पर इस्लामाबाद में यूसुफ रज़ा गिलानी साबिक़ वज़ीर आज़म और जो इस वक्त करंट फाइनेंस मिनिस्टर हैं डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख, उनके दरमियान जो है वो कांटे का मुकाबला होने की तवक्को है। यूसुफ रज़ा गिलानी जो कि पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार हैं, मुस्लिम लीग नून जो है उनको सपोर्ट कर रही है, पीपल्स पार्टी ओबियसली वो उनके वज़ीर आज़म रहे हैं, वो उनको सपोर्ट कर रहे हैं। तो आने वाले जो सूरत हाल होगी उसके साथ आपके साथ हम लम्हा बलम्हा आपको आगाह करते रहेंगे। अगर हम आपको करंट चार्ट की जो सूरत हाल है उसके ऊपर अगर हम बात करें तो उसमें देखें तो इस वक्त जो सूरत हाल लग रही है, जैसे हमने परसों प्रोग्राम में भी कहा कि पीटीआई जो है इस वक्त वो जो अकॉर्डिंग टू द फार्मूला जो हमें बताया गया था उसमें जो पीटीआई है वो इस वक्त 21 सीटें लेती हुई नज़र आ रही है। तो देखना यह है कि क्या वो 21 सीटें रिटेन कर भी पाती हैं या नहीं कर पाते, या जिस तरह का बातें हो रही थी कि वोटों की जो खरीदो फरोख्त का जो अमल जो चल रहा था जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बहुत स्ट्रिक्ट जो है वो रद्द-ए-अमल का इजहार किया और इस तरह की जो सूरत हाल है वो सिनेरियो डेवलप होता हुआ नज़र आ रहा है। इसी तरीके से अगर पीपल्स पार्टी की पोजीशन की बात करें तो पीपल्स पार्टी की 6 नशिस्तें बनती हैं और देखते हैं कि वो ये नशिस्तें रिटेन कर पाते हैं। इसी तरह पीएमएलएन की जो है वो 5 नशिस्तें हैं वो तकरीबन मुकम्मल कर चुके हैं। इस हवाले से बीएपी इसका बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है, ये भी 6 नशिस्तें अपनी देखेंगे कि ये रिटेन कर पाएगी। जेयूआईएफ की तीन नशिस्तें नज़र आ रही हैं कि वो ये ले पाएगी, एमकेएम की 2 सीट्स ले पाएगी और इसी तरह बीएनपी मैंगल जो है वो उसकी भी 2 सीट्स बनती हैं। देखना यह है कि क्या वो भी ले पाएंगी इस चीज़ अपनी 2 सीटें रिटेन कर पाएंगे। एएनपी अवामी नेशनल पार्टी जो है उसकी भी 2 सीट्स बनती हैं। जीडीए जो ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस है उसकी 1 सीट बनती है और देखना यह है कि क्या वो सीट उसको रिटेन कर पाएगी। इसी तरीके से एनपी की कोई सीट नहीं बनती है, इसी तरह पी के मैप की भी कोई सीट नहीं बनती, जेआई की भी जमात इस्लामी की भी कोई सीट नहीं बनती और इंडिपेंडेंट की भी कोई सीट नहीं बनती। बज़ाहिर सूरत हाल ये नज़र आ रही है, लेकिन अब जो जोड़ तोड़ का अमल है वो चलता रहा कल रात तक और कुछ वीडियोस भी आई सामने जिसके हवाले से यूसुफ जो साबिक़ वज़ीर आज़म हैं यूसुफ रज़ा गिलानी उनके बेटे की मुबैना एक वीडियो आई जिसके ऊपर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। और ये इस तरह का हमारी जो सियासत का जो निज़ाम है, सियासत का जो शुरू से ही निज़ाम है वो अब तक ये ऐसे ही चलता आया है। इसके अंदर बहुत बेहतरी की ज़रूरत है, इस पूरे निज़ाम के अंदर बहुत बेहतरी की ज़रूरत है, क्योंकि हम बारहा इस चीज़ के ऊपर कह चुके हैं कि अगर इदारे ख़ास करके हमारा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या हमारी जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट ख़ास करके अगर हम बात करें, पार्लियामेंट अपने आप को मजबूत नहीं करवाएगी, जो तमाम की तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस है वो अपने आप को मजबूत नहीं करेंगी, वो अपने आप को आगे की तरफ लेकर के नहीं चलेंगी, तो निज़ाम का आगे की तरफ चलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। जिस तरह के हम पहले से बहुत ज़्यादा हमारा जो लॉस, इकोनॉमिक जो लॉस है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है। पाकिस्तान इस वक्त IMF के कर्ज़ों तले दोबारा से दबता हुआ नज़र आ रहा है। जो बैरूनी फोर्सेस हैं जिनको हम एक्सटर्नल फोर्सेस कहते हैं, जो कि पाकिस्तान की मईशत के ऊपर असरअंदाज होती हैं, पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट का जो निज़ाम है उसके ऊपर मुतासिर होती हैं, उनसे थोड़ा सा हमें अवॉइड करना पड़ेगा। हमें सर जोड़ कर बैठना पड़ेगा तमाम की तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को। हमें देखना पड़ेगा इस चीज़ को कि पाकिस्तान के मफाद में क्या है, पाकिस्तान की जो जियोग्राफिक जो डेमोग्राफिक जो सूरत हाल है उसके ऊपर हमें बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा। इस वक्त जो सूरत हाल का हमें सामना करना पड़ रहा है, जो अंदरूनी खल्फशार है, जो सियासी खल्फशार है, तमाम के तमाम जो पॉलिटिकल जो फोर्सेस हैं वो एक दूसरे के साथ कुछ महाज आराई की पॉलिसी के ऊपर गामजन है और इस चीज़ के ऊपर काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन होना ये चाहिए था कि पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को पार्लियामेंट के अंदर बैठ के मजबूत लाहे अमल बनाना चाहिए था। जैसे कि हम बात कर रहे थे पिछले दिनों भी हमने बात की, जब पीडीएम ने बहुत ज़ोर पकड़ा था, बहुत बड़े बड़े जलसे किए उन्होंने कि हम हुकूमत का तख्ता उलट देंगे, तख्ता उलट देंगे और हुकूमत को घर जाना पड़ेगा। बहरहाल अभी भी उनका यही है, लेकिन अब थोड़ा सा अपना जो जमहूरी अमल है उसकी तरफ बढ़े हैं कि अगर भेजना है तो उनको नो कॉन्फिडेंस वोट के थ्रू भेजा जाए। बहरहाल वो आज क्लियर हो जाएगी पोजीशन के। अगर तो यूसुफ रज़ा गिलानी जो साबिक वज़ीर आज़म हैं
اگر وہ اپنی سیٹ جیت جاتے ہیں اسلام آباد سے، کیونکہ جو ووٹوں کی جو تعداد ہے اس کے اندر تھوڑا سا نظر آ رہا ہے ڈفرینس، اپوزیشن کے پاس اس وقت 164 ووٹس ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف جو اس وقت کرنٹ گورنمنٹ میں ہے وہ اپنی کولیشن جو اس کے جو ساتھی ہیں ان کے ساتھ ملا کر کے وہ 177 نشستیں اس کے پاس موجود ہیں۔ اب یہ جو 13 نشستوں کا فرق ہے یہ ڈیفینیٹلی نظر آئے گا اگر یوسف رضا گیلانی جو سابق وزیر اعظم ہیں ان کو اگر ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ سے وہ جیت جاتے ہیں تو یہ ڈیفینیٹلی ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوگا آن کرنٹ گورنمنٹ وزیر اعظم عمران خان کے اوپر ڈیفینیٹلی، لیکن اس کا بھی کوئی نہ کوئی لاہ عمل نکالا جا رہا ہوگا۔ ڈیفینیٹلی جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اس نے بہت زور لگایا ہے، ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کو دیکھا گیا کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں ایم این اے سے ملتے ملاتے دیکھا گیا جو کہ پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا تھا، انزائٹی کا جو کچھ عمل ہے اس کو دیکھا گیا ہے، لیکن پھر بھی صورتحال کچھ ڈینٹ کرتے ہوئے نظر آئی ہے، پی ڈی ایم نے کہیں پہ کچھ ڈینٹ کیا ہے جو اسٹرکچر تھا۔ پھر دوسری طرف سپریم کورٹ کی طرف سے بہت واضح طور پر فیصلہ آیا کہ جو انتخابی عمل ہے وہ اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف 1973 آرٹیکل 226 اس کے مطابق خفیہ بیلٹنگ کے تھرو جو ہے وہ انتخابی عمل ہوگا، اور وہ آج ہوتے ہوئے بھی نظر آیا۔ صدارتی ریفرنس کے اوپر رائے دی گئی اور پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو تھوڑا مضبوط کرتے ہوئے نظر آئی ہے، اور یہ ایک اچھی ایک خوش آئند خبر ہے کہ سپریم کورٹ بجائے اس کے کہ وہ کسی ڈائریکشن میں جائے، بجائے اس کے کہ کسی امینڈمنٹ کا حصہ بنے، انہوں نے ادارے کو کہا ہے کہ آپ جو ہیں وہ صورتحال کو خود اس چیز کو مانیٹر کریں اور اس کو دیکھیں کہ آپ نے یہ کام کس طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ یہ آپ کا دائرہ اختیار ہے۔ تو بہت اچھی ایک مثبت چیزیں ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں جمہوری عمل کے اوپر۔ تو آج اسی طریقے سے آج جو انتخابی عمل ہے خاص کر کے نیشنل اسمبلی میں بہت اچھے طریقے سے اس وقت ہو رہا ہے، اور جیسے ہی اس کا جو رزلٹ اناؤنس ہوگا اس کے اوپر ہم آپ کے ساتھ ڈیفینیٹلی آپ کے ساتھ ہم اس کو شیئر کریں گے۔ صورتحال ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اگر جو اس وقت بظاہر صورتحال نظر آ رہی ہے، اگر پاکستان مسلم لیگ نون ایکسٹرا سیٹس لے جاتی ہے اور یا پاکستان پیپلز پارٹی ایکسٹرا سیٹس لے جاتی ہے، جیسے کہ بلاول بھٹو زرداری جو چیئرمین پیپلز پارٹی ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہم ایک سیٹ بھی اپنی جو سیٹ ہے اس سے زیادہ لیتے ہیں تو یہ ڈیفینیٹلی ہمارے لیے ایک ایڈ آن ایڈوانٹیج ہوگا۔ تو اس کے بعد دیکھنی صورتحال ہے کہ اب یہ سینٹ کے انتخابات ختم ہو جائیں گے، سینٹ کے انتخابات کے بعد جو اگلا لاہ عمل ہے پی ڈی ایم کا، اگر تو ووٹ آف نو کانفیڈنس آتا ہے تو جو ہماری رائے ہے، جو ہماری نظر میں جو چیزیں نظر آ رہی ہے اس میں یہ کہ ڈیفینیٹلی وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر جائیں گے اگر جو سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی ہیں جنرل نشست جیت جاتے ہیں ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کے مقابلے میں۔ لیکن اگر وہ نہیں جیتتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر ان کی جو پی ڈی ایم کی جو پالیسی ہے وہ نظر آ رہی ہے لانگ مارچ کے حوالے سے آئے گی، اور ڈیفینیٹلی وہ پھر لانگ مارچ کا جو آپشن ہے وہ اس کو استعمال کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ لیکن بظاہر صورتحال کچھ ایسی نظر آ نہیں رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہوگی۔ حکومتی جو اہلکار ہیں، حکومتی جو مشیران ہیں، حکومتی جو وزراء ہیں وہ اس وقت بہت کانفیڈنٹ ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوگا کہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ آرام سے جیت جائیں گے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا ایک وزیر بادشاہ کو مات دے گا، یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ فائنانس منسٹر تھے جب جب سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اس وقت وزیر اعظم تھے۔ تو یہ دیکھنا پڑے گا کیا کہ اپنا جو اثر و رسوخ ہے یوسف رضا گیلانی وہ اپنا استعمال کر پائیں گے یا دیکھیں گے کہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ جیت جائیں گے۔ اس حوالے سے جو بھی ریزلٹس اناؤنس ہوں گے ہم آپ کے ساتھ انشاءاللہ کل پروگرام کے اندر شیئر کریں گے۔ پروگرام میں ایک وقفہ شامل کرتے ہیں، وقفے کے بعد ذرا مارکیٹ کی بات کر لیں۔